अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं दाऊद अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दाऊद बिन असद। उम्मीद है कि आप खैर वफियत से होंगे। जैसा कि रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है और बहुत ही तेज़ी से चल रहा है, यानी कि जल्द अज जल्द टाइम गुजरता जा रहा है। हमारी ज़िंदगियों में से ये मुबारक लम्हात बहुत जल्दी से गुजर रहे हैं, लेकिन हम ये देखें कि ये जो अल्लाह ने महीना अता फरमाया है, हमने इसमें क्या क्या अब तक सीख लिया है। क्या क्या ऐसे काम हैं जो हम पहले कर रहे थे, कितनी तब्दीलियाँ हमारी ज़िंदगी के अंदर, कितने गुनाह हैं जो हम पहले करते थे अब हमने छोड़ दिए, कितनी नेकियां हैं जो हम पहले करते थे अब हमने उसमें इजाफा कर लिया। यानी कि मिसाल के तौर पर कितना हम पहले अगर हम जमात से नमाज नहीं पढ़ते थे, अब हम कितनी ज़्यादा यानी 5 टाइम ही जाकर जमात से नमाज पढ़ रहे हैं। अगर 5 टाइम हम जाकर मस्जिद में बाजमात नमाज पढ़ रहे हैं, तो क्या हमने तहज्जुद की पाबंदी शुरू कर दी, इशराक की पाबंदी शुरू कर दी, चाश्त की पाबंदी शुरू कर दी, अव्वाबीन की पाबंदी शुरू कर दी। चले इससे आगे और स्टेप जाते हैं। चले हम पहले कुरान शरीफ नहीं पढ़ते थे, अब हमने तो पढ़ना शुरू कर दिया है। अगर हम पहले 1 सिपारा, आधा सिपारा, पाव पढ़ते थे, क्या अब हमने उसमें तरक्की कर ली है? उसके अलावा अगर हम पहले नबी अलैहिस्सलाम पर 1 तस्बीह दुरूद भेजते थे, हमने 2 कर ली हैं, 3 कर ली हैं, 4 कर ली हैं। अपने जिक्र में हमने इजाफा कर लिया है, यानी कि अल्लाह को राजी करने का पूरा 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 अज़म हमने कर लिया है। क्या गुनाहों के छोड़ने से हमने तौबा कर ली है? हम इस चीज़ पे गौर करें। आज हम कोशिश करते हैं हम तरक्की करें, तरक्की करें, तरक्की करें। हम मोटिवेशनल वीडियोस भी सुनते हैं, मोटिवेशन लोगों को सुनते हैं, कहते हैं यार कोई मोटिवेशन आएगी, हम कुछ आगे स्टेप उठाएंगे, हम पैसा कमाएंगे, हम ये करेंगे, हमारी दुनिया बन जाएगी। कभी ये भी गौर किया है दीन की मोटिवेशन भी मिले, दीन में भी हम तरक्की करें, दीन में भी हम आगे बढ़ें? कभी हमने ये भी सोचा है हम भी अल्लाह से अच्छी सी तिजारत कर लें, अल्लाह से मुआमला करें? सक्सेस अगर हमने हासिल करनी है, जिसके बारे में मेरे अल्लाह ने कहा कि असल जो सक्सेस है, असल जो कामयाबी है वो आखिरत की कामयाबी है। वो कामयाब होगा जो जन्नत में जाएगा, वो कामयाब नहीं होगा जो जहन्नुम में जाएगा, वो कामयाब नहीं होगा जो दुनिया के अंदर करोड़ अरब खरब मिलियन बिलियन पति होगा, वो कामयाब नहीं है। कामयाब हकीकत में वो है जो जन्नत में जा सकेगा। और जन्नत में कौन जाएगा? जन्नत में कौन जाएगा? जन्नत में कौन जाएगा? जन्नत में वो जाएगा जो यहाँ पर जन्नत में जाने वाले आमाल करेगा। जन्नत में जाने वाले आमाल कौन से हैं? जो मेरे और आपके महबूब अलैहिस्सलाम ने हमें बताए हैं कि मेरे उम्मतियों ये अमल करो, इन कामों से बचो। अच्छा चले हम आगे बढ़ते हैं। इस महीने के अंदर सखावत करने का बहुत कहा गया है कि सखावत करो, सखी बनो। क्यों? क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक सखी से मोहब्बत की है। मेरे महबूब ने फरमाया अल्लाह सखी से मोहब्बत करते हैं, बखील से मोहब्बत नहीं करते हैं। सखी जालिम भी होगा, अल्लाह फिर भी उसे माफ़ फरमा देंगे, और अगर बखील नेक भी होगा, अल्लाह उसे माफ़ नहीं करेंगे। जैसा कि आप वो वाक़या ले लें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर वाला, कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पे गए, उस वक़्त पीछे जो बंदा काफिर था, उसका नाम अब मेरे जहन में नहीं आ रहा है, उसने पीछे से कहा बुत बनाए, फिर लोगों का बुतों की परस्तश पे लगा दिया कि इन बुतों की पूजा करो। जब वापस मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से आए, अल्लाह ने कहा इन सबको सजा मिलनी चाहिए। जब उस आदमी को भी बीच में लिया गया तो अल्लाह ने कहा ना, इस जालिम को छोड़ दे मूसा। मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हो गए, अल्लाह इसे क्यों छोड़ दो, यही तो बानी था, यही तो सबब बना इनके लिए, इसी की वजह से तो सबने गुनाह किए। अल्लाह ने कहा ये जो जालिम है ये बखील नहीं है, ये सखी है, ये सखी है, इसलिए इसे छोड़ दो। हम देखें हम कितनी सखावत कर रहे हैं इस दिन, इस माह के अंदर हम कितनी ज्यादा सखावत कर रहे हैं। हमने कितने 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 ज्यादा कितने ज्यादा कितने ज्यादा कितने ज्यादा अपने रिश्तेदारों के साथ सखावत का मुजाहरा किया है। सबसे पहले रिश्तेदार आते हैं, सबसे पहले दोस्त अहबाब आते हैं, सबसे पहले हमसाए आते हैं, बाकी बाद में, बाकी सब बाद में। हमने कितनी ज्यादा सखावत इनसे की है। मेरे भाई सखावत करो, सखी बनो। आजकल ये जो हमने ट्रेंड बना लिया है, यार कोई दरवाजे पे भीख मांगने के लिए 10 रुपए दे दिए, 5 रुपए दे दिए, 50 रुपए दे दिए, 100 रुपया दे दिया। भाई उनको दो, उनको दो, उनको दो जो बेचारे इसके हकदार हैं।
یہ آج جو ہر آپ دیکھ رہے ہیں روڈوں پہ جا رہے ہوں، روڈوں پہ بیٹھے ہوئے مانگ رہے ہیں، گلی محلوں میں مانگ رہے ہیں ہمیں زکات دے دو، ہمیں فطرانہ دے دو، پتہ نہیں بازاروں میں جا کر مانگ رہے ہیں، جہاں کہیں بھی دیکھو گے آپ کو فقیر مل جائیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہم حقدار تک اس کا حق بھی نہیں پہنچا رہے ہیں۔ اپنے رشتہ داروں کے اندر دیکھیں کتنے ہیں ایسے جن کا جو بیچارے حقدار ہیں، ہمارے بہن بھائیوں کے اندر ہے، ہمارے بھتیجوں کے اندر، بانجوں کے اندر، ہمارے اور رشتہ داروں کے اندر ہیں۔ ہم دیکھیں تو صحیح کتنے ہیں جن بیچاروں کو ان چیزوں کی ضرورت ہے، لیکن ایسے منہ بنایا ہوا ہے، چھڈو یار انہوں نے دیکھ کی کرنا۔ ہم نے ان سے منہ بنایا ہوا ہے، ہم ان سے ناراض ہوئے پڑے ہیں کہ یار انہیں نہیں دوں گا، باقیوں کو دے دوں گا۔ کیوں؟ یہ اللہ کے بندے نہیں ہیں، یہ میرے محبوب کے امتی نہیں ہیں، انہیں کیوں نہیں ہم نے دینا ہے؟ جن کے بارے میں میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم اپنے رشتہ داروں سے قطع تعلق کرو گے تم جہنم میں جاؤ گے، جنت میں جا ہی نہیں سکتے ہو۔ اور میرے محبوب نے فرمایا سلمن قطع کا، جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑو۔ ہم کتنا جوڑ رہے ہیں؟ بس سخاوت تو ان سے صحیح کرنی چاہیے، رشتہ داری ہمیں جوڑنی چاہیے۔ آج رشتہ داریاں ٹوٹ رہی ہیں، آج بھائی بھائی سے دور ہے، اولاد ماں باپ سے دور ہے، آج رشتہ داروں سے بہت زیادہ ہم دور ہو چکے ہیں۔ بھائی ان سے سخاوت کریں، دیں، انہیں دیں، بہت زیادہ دیں، ذرا سخی تو بنے نا، اور جو مستحق ہیں انہیں بھی دیں، اللہ کے راستے میں دیں جتنا ہو سکے۔ آج ہم دیتے ہیں نا، ہم تلاش کریں اپنوں کے اندر، باہر غیروں کے اندر، اپنے پڑوسیوں کے اندر کون ہے حقدار، کون ہے جسے فطرانہ دینا ہے، کون ہے جسے زکوٰۃ دینی ہے، کون ہے جسے ویسے ہی اللہ کے نام پہ دے دیں، کپڑے لا کر دے دیں ان کو، ان کے بچوں کے لیے کھانا لا کر دیں، ان کے بچوں کے لیے جوتے لے کر آئیں، ان کے بچوں کے لیے جتنا کھلونوں کا سامان ملے وہ بھی بہت ہے، ان کے گھر کے لیے راشن لے کر آئے، آٹا دالیں، یہ سب کچھ بھائی انہیں دیں، اپنے رشتہ داروں کو دیں۔ باہر جو دیتے ہیں نا، باہر دینے سے پہلے انہیں دیں، سخی بنے، سخی بنے، جو بھی جتنا بھی ہو سکے دیتے رہیں، اللہ کے راستے میں دیتے رہیں۔ جو دیتا ہے اللہ اس کی جیبیں بھی بھر دیتے ہیں، اللہ اس کے گھروں میں برکتیں ڈال دیتے ہیں۔ اور جو دیتا نہیں نا ہے وہ پھر خود بھی نہیں کھا سکتا ہے، خود بھی نہیں کھا سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو بخیل ہوتے ہیں نا وہ اپنے آپ پہ بھی خرچ نہیں کرتے ہیں کہ یار اگر میں ایک خرچ کر لیا نا بعد پتہ نہیں بچنے نہیں یا نہیں بچنے، یار پھر میں کیا میں کھاؤں گا، یار پھر میرا کی بنے گا۔ یہ بخیل کرتا ہے۔ جو سخی ہوتا ہے نا جتنا ہوتا ہے یار کھاؤ، اللہ اور دے دیں گے، الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرو، کھاؤ اللہ اور دے دیں گے، کوئی بات نہیں۔ کوئی مانگ رہا ہے، ضرورت مند ہے، حقدار ہے، بھائی یہ لو، یہ مجھ سے لے لو، بس دینے والے بنے، اللہ کے راستے میں دینے والے بنے جتنا ہو سکے۔ یہ ماہ رمضان ہمیں سکھا رہا ہے، یہ ہم اس کے اندر یہ مشق کریں، دینے والے بن جائیں۔ حاتم طائی کتنا مشہور ہے، اس کا نام کیوں ہے اب تک کتابوں کے اندر؟ سخی تھا، یہ سخی تھا، اس کے دروازے پر جو بھی آتا یہ اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا تھا، سخی تھا، اسی لیے اس کا نام آج بھی موجود ہے۔ اس کا واقعہ ہے، اس سے کسی نے پوچھا حاتم طائی تم نے اپنے سے بھی زیادہ سخی کسی کو دیکھا ہے؟ اپنے سے زیادہ سخی کوئی دیکھا ہے دنیا کے اندر؟ اس نے کہا ہاں، ایک دفعہ میں جا رہا تھا سفر کے اندر، بہت بارش ہو گئی، بہت ہی بارش ہو رہی تھی، میں جنگل کے اندر تھا، میں نے دیکھا ایک جگہ پر آگ جل رہی ہے، وہ وہاں چلا گیا، دو میاں بیوی بدو بیٹھے ہوئے تھے، انہیں کہنے لگا میں مسافر ہوں اور مجھے یہاں پر کھانے پینے کے لیے کچھ چاہیے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا آپ کے پاس خیمہ ہے؟ حاتم طائی نے خیمہ لگا لیا ساتھ۔ بدو دیکھیں، سخی بدو نے کہا ٹھیک ہے آپ یہاں خیمہ لگائیں، آرام کریں، کھانے کا بندوبست کرتے ہیں۔ وہ ان کے لیے، حاتم طائی کے لیے پوری بکری بنا کر لے کر آ گیا کہ آپ اسے کھائیں، ٹھیک ہے؟ حاتم طائی نے کھایا، جب اس نے کہا یار شکریہ ادا کرنا تو بنتا ہے ورنہ میزبان سمجھے گا اسے پتہ نہیں میری چیز اچھی نہیں لگی۔ حاتم طائی نے کہا یہ جو کلیجی تھی نا بہت مزہ آیا، بہت اچھی تھی۔ اس نے کہا یار میزبان کو، مہمان میرے کو کلیجی بہت اچھی لگی ہے، اچھا چلو ٹھیک ہے۔ حاتم طائی کہنے لگا میں سو گیا، آدھی رات کا وقت ہوا، وہ پرات بھر کر کلیجیوں کے لے کر آ گیا اور کہنے لگا میرے پاس جتنی بکریاں تھی نا، میں سب کی کلیجی لے کر آ گیا ہوں۔ حاتم طائی سن کر حیران رہ گیا، یار اتنا بڑا سخی انسان اپنا سب کچھ
मेहमान को लुटा दिया। हातिम ताई कहने लगा मैंने सोचा यार मैं इसे इसकी कीमत दूंगा, डबल दूंगा। जाने लगा, अपने थैला उसे दे दिया, यानी उसके घर के अंदर खैमे के अंदर रख दिया कि जब उठाएगा इसकी डबल बकरियों की कीमत है इसके अंदर। जा रहा था, हातिम ताई कहने लगा मैंने पीछे से आवाज सुनी, कोई मुझे बुला रहा है, कह रहा है कोई अभी बात सुनो। मैंने पीछे मुड़कर देखा, वही मेहमान कह रहा है, मेरे पास आया, कहने लगा ये आपकी थैली वहां रह गई थी। हातिम ताई ने कहा रह नहीं गई थी, खुद रख कर आया था, ये आपने जो मुझे खिलाया पिलाया ना, ये उसके लिए तोहफा मैंने आपको दिया है। तो वो कहने लगे ये आप ले जाएं, मुझे इसकी जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा नहीं नहीं। हातिम ताई कहने लगे ये आप रख लें, रख लें। उसने कहा ले जाएं, हम मेहमान की जब कदरदानी करते उसकी कीमत नहीं लेते। हातिम ताई अगर तूने ये थैली ना ली, मैं ये नेजा तेरे अंदर उतार दूंगा। हातिम ताई ने उस वक्त वो थैली ले ली, कहने लगे वो था मुझसे ज्यादा सखी। तो मेरे भाइयों सखी बनो, अल्लाह सखी से मोहब्बत करते हैं, बखील से अल्लाह मोहब्बत नहीं करते। सखी अपने आप पर भी खर्च करता है, अपनों पर भी खर्च करता है। बखील ना अपनों पर खर्च करता है ना अपने आप पर खर्च करता है। अल्लाह मुझे और आपको सखी बनाए, और ये सखी इंसान तब ही बनता है जब अल्लाह से इस तरह मांगता है कि अल्लाह मुझे सखी बना दीजिए, मौला मुझे सखावत करने वाला बना दीजिए, अल्लाह मेरा सखियों में नाम लिख दीजिए। ये वैसे नहीं नेमत मिलती है भाई, इसे मांगना पड़ता है। ये अल्लाह से मांगे जो कुछ कहा गया है। उम्मीद है कि ज़रूर आप लोग इस पे अमल करेंगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल दाऊद बिन असद को सब्सक्राइब कीजिए, और जिंदगी रही दोबारा मुलाकात होगी। आपका दाऊद अहमद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।